डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आज हम एक नया चैप्टर फूड प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट शुरू करेंगे। क्लास 8 का जनरल साइंस। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं, हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म को कुछ बेसिक ज़रूरतें ज़िंदा रहने के लिए पूरी करनी पड़ती हैं। इन बेसिक नीड्स में फूड भी एक नीड है। डियर स्टूडेंट्स, फूड माने ग़िज़ा। इस ग़िज़ा के बगैर कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म अपने आप को ज़्यादा देर तक ज़िंदा नहीं रह सकता। डियर स्टूडेंट्स, ये फूड हम कहाँ से हासिल करते हैं? इसके दो मेन सोर्सेज हैं। डियर स्टूडेंट्स, आइदर दिस फूड कम्स फ्रॉम प्लांट्स और फ्रॉम एनिमल्स। डियर स्टूडेंट्स, इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे फूड प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट। प्यारे बच्चों, इंसान का दारोमदार प्लांट्स पर है और इनके प्रोडक्ट्स पर है, बहुत सारी ज़रूरतें अपनी पूरा करने के लिए। सिंस टाइम इमेमोरियल man has been engaged in farming. Even today, आज हम तकरीबन 70% हमारी आबादी, हमारी पॉपुलेशन इसी एग्रीकल्चर से डायरेक्टली या इनडायरेक्टली डिपेंड है। प्यारे बच्चों, अगर हम देखते हैं एग्रीकल्चर क्या है, एग्रीकल्चर अगर हम ब्रॉडर सेंस में देखेंगे, ये वो साइंस है या आर्ट ऑफ प्रोडक्शन ऑफ प्लांट्स, प्लांटों को प्रोड्यूस करना और एनिमल्स को भी इनसे प्रोडक्ट्स हासिल करना जो इंसान के लिए फ़ायदेमंद हों। एग्रीकल्चर in the broader sense is defined as the study of science and art of production of plants and animals useful to them. It प्यारे बच्चों, it includes the preparation of land for growing the crop plants besides the breeding and management of animals. इस एग्रीकल्चर में क्या क्या आता है, इंक्लूड क्या होता है? ज़मीन को तैयार करना ताकि इससे फसल उगे, इतना ही नहीं, ब्रीडिंग और मैनेजमेंट जानवरों की, उनकी नस्ल बढ़ाना, उनका मैनेजमेंट करना, उनसे यूज़फुल प्रोडक्ट्स हासिल करना। प्यारे बच्चों, अगर हम देखेंगे ये एग्रीकल्चर है क्या, इस फूड प्रोडक्शन के हवाले से पहले हम एग्रीकल्चर की बात करते हैं। एग्रीकल्चर वर्ड एक लैटिन वर्ड है, एक लातीनी वर्ड है। कहाँ से निकला, कहाँ से? एगर मीन्स फील्ड, जिसे हम खेत कहते हैं। कल्चरा मीन्स कल्टीवेशन, यानी फील्ड कल्टीवेशन, जो कुछ हम खेत खलियानों में कल्टीवेट करते हैं। एग्रीकल्चर से हमें क्या क्या हासिल होता है? फूड एग्रीकल्चर से आता है, क्लॉथिंग, शेल्टर और बाकी जो रिक्वायरमेंट्स हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी गुजारने के लिए इसी एग्रीकल्चर से आते हैं। प्यारे बच्चों, दुनिया की काफ़ी आबादी, ज़्यादातर आबादी अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी इसी एग्रीकल्चर से हासिल करते हैं। जो कुछ भी इन्हें अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में ज़रूरत होता है, इस्तेमाल करना पड़ता है, इसी एग्रीकल्चर से वो हासिल करते हैं। जो आज हम एग्रीकल्चर देखते हैं, ये ऑल ऑफ ए सडन ऐसे राइज नहीं हुआ है। अगर हम गौर फिक्र करते हैं, इनसे पता चलता है कि इंसान ने कल्टीवेशन ऑफ प्लांट्स, जब उसने फायर पर, आग पर कंट्रोल करना सीखा, उसके बाद उसने कुछ हथियार बनाने सीखे, अपना घर बनाना सीखा और कुछ उसे एनिमल की स्किन जो अपनी क्लॉथिंग के लिए इस्तेमाल की।
اسی طرح وہ بھی ان چیزوں کے ساتھ ساتھ ایگریکلچر میں بھی وہ تھوڑا دلچسپی لینے لگا. ایگریکلچر تقریباً 7,000 سے 13,000 سال پہلے اوریجنیٹ ہوا. زمین کی زرخیزی اور پانی کا مہیا ہونا، زمین کی زرخیزی اور پانی کا مہیا ہونا یہ بیسٹ سیوٹڈ کنڈیشن ہے تاکہ انہی سے کراپس، ان جگہوں پر کراپس اگائے جا سکیں، فصل اگائے جا سکیں. پیارے بچوں، ان فصلوں کو اگانے کے لیے، اچھی فصل وہاں سے اگانے کے لیے ایک زمیندار کو، ایک فارمر کو، ایک کلٹیویٹر کو بہت سارے کام کرنے پڑتے ہیں، بہت سارے اقدام کرنے پڑتے ہیں. ڈیورنگ کلٹیویشن، یہ فصل اگانے کے ساتھ اسے بیج بونے سے فصل کاٹنے تک بہت ساری ٹیکنیکس آج استعمال ہو رہی ہیں تاکہ ہم انہی کراپس سے ہائی ییلڈس حاصل کر سکیں، بیٹر کوالٹی پروڈکٹس حاصل کر سکیں، ڈیزیز ریزسٹنٹ ویرائٹیز حاصل کر سکیں. بہت سارے اقدامات کرنے پڑتے ہیں. پیارے بچوں، یہ فصل ایک ہی قسم کا نہیں ہوتا ہے، ان کو ہم مختلف کیٹیگریز میں ڈیوائڈ کرتے ہیں. مثال کے طور پر ہم دیکھتے ہیں سیریلز آف گرین کراپس، رائس ہے، ویٹ، میز، بارلے، باجرا، جوار، راگی. فائبر کراپس ہم کبھی کلٹیویٹ کرتے ہیں جیسے کہ کاٹن اور جھوٹ. پلسز، دالز میں بہت قسم ہوتے ہیں، گریمز، ریڈ گریم، بلیک گریم، گرین گریم، لینٹلز، پیز، بینز. کبھی ہم تیل دار بیج اگاتے ہیں مثال کے طور پر جن سے تیل نکلتا ہے، مسٹرڈ ہے، گراؤنڈ نٹ، سن فلاور تیل. روٹ کراپس ہم اگاتے ہیں مثال کے طور پر سویٹ پوٹیٹو، ٹیوبر کراپس، پوٹیٹو اور ٹیپوئکا. اینڈ شوگر کراپس ہم اس زمین میں اگاتے ہیں، شوگر کین اور بیٹ روٹ. پلانٹیشن کراپس جو ہمیں ایک جگہ سے دوسری جگہ بھی پلانٹ کر سکتے ہیں، مثال کے طور کافی ہے، ٹی، ربر، کوکونٹ. پیارے بچوں، اسی طرح ان پلانٹس کو ہم مختلف کیٹیگریز میں ڈیوائڈ کرتے ہیں. مثال کے طور پر کراپ پلانٹس. کراپ پلانٹس کیا ہوتا ہے پیارے بچوں؟ بہت سارے پلانٹس لارج سکیل میں، واسٹ فیلڈس میں گرو کیے جاتے ہیں. وہ بہت اماؤنٹ میں پروڈیوس کیے جاتے ہیں. ان پلانٹس کو جو ہم فیلڈس میں اگاتے ہیں انہیں ہم کراپ پلانٹس یا سمپلی کراپس کہتے ہیں. پیارے بچوں، بہت ساری قسمیں ہیں یوزفل کراپس کی جو ہم ہندوستان میں اگاتے ہیں. مثال کے طور پر رائس، چاول، ویٹ اور بارلی. یہ موسٹلی کامن سیریل کراپس ہے جو انسان اپنے کھیتوں سے اگاتا ہے. They form the staple food on which mankind has built its civilization. زیادہ تر غذا انسان یہی استعمال کرتا ہے اپنی سویلائزیشن کو، اپنی تہذیب کو آگے بڑھانے کے لیے. ہندوستان تقریباً 150 ملین ٹنز، 150 ملین ٹنز آف رائس، ویٹ اور باقی سیریلز ہر سال پروڈیوس کرتا ہے تاکہ وہ 1,000 ملین پیپل، 1000 ملین پیپل کو فیڈ کر سکے. سم ایگزامپلز آف کراپ پلانٹس گرون ان انڈیا، مثال کے طور رائس ہے، ویٹ، میز، بارلے، جوار اینڈ باجرا، پلسز، شوگر کین، آئل سیڈس. یہ کراپ پلانٹس ہندوستان میں مختلف جگہوں پر مختلف تعداد میں اگائے جاتے ہیں. باقی وسلام.